बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वसीम मलक हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो मुख्तसर फ़ैसला आया था उसमें आप सब लोगों को मालूम है कि दो जजेस जो हैं उन्होंने फ़ैसला जो है वो पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला था उसको बरकरार रखा था और मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना देने से मुतल्लिक जो है अपनी राय दी थी। उन दो जजेस ने सुप्रीम कोर्ट का जो 8 जजेस का अक्सरियती फ़ैसला है वो अभी ज़ाहिर है तफसीली फ़ैसला नहीं आया, लेकिन उस फ़ैसले के आने से पहले अपना जो हुक्मनामा है वो जारी कर दिया है। और इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ें हैं, इतनी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर पहली मरतबा देखने को मिली हैं। क्या चीज़ें हैं इसकी तफसील वसीम मलक से जान लेते हैं। वसीम, क्या हुक्म आया है और इंटरेस्टिंग क्या है? सबसे पहले तो सचिव साहब आपका बहुत शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो मुख्तसर हुक्मनामा था वो 12 जुलाई के रोज़ आया। अब उस मुख्तसर हुक्मनामे में भी गालबन 4 फ़ैसले थे। 8 जजेस अक्सरियती थे जिन्होंने ये फ़ैसला दिया कि वो मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देंगे। 2 जजेस ऐसे थे जिन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सिर्फ 39 लोगों के बुनियाद पर, बल्कि 3 उनमें जस्टिस याया अफरीदी भी शामिल थे, चीफ जस्टिस काजी फाजीसा भी शामिल थे और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल भी शामिल थे। उन्होंने कहा कि चलें जो लोग इलेक्शन से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिन्होंने एफिडेविट, सर्टिफिकेट और दीगर जो लवाजमात हैं वो पूरे कर दिए थे तो उन्हें 39 लोग वो बनते हैं, उनके हिसाब से इलेक्शन कमीशन उन्हें मखसूस नशिस्तें दे दे। और बाकी जो 41 लोग हैं उनके बारे में कहा गया था कि वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में या वो आज़ाद ही तस्वुर किए जाएंगे। मगर 2 जजेस ऐसे थे, जस्टिस नईम अख्तर अगवान और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, उन्होंने अपने फ़ैसले में ये करार दिया था कि जो पेशावर हाई कोर्ट का जजमेंट है वो भी बरकरार रखा जाता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला भी दुरुस्त था, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरख्वास्तें हैं वो भी उन्होंने उड़ा दी थी। तो आज के रोज़ बाकायदा तौर पर 2 जजेस जो इख्तलाफी जजेस थे, जिनका फ़ैसला इख्तलाफी था, उन्होंने अपना तफसीली इख्तलाफी फ़ैसला आज के रोज़ जारी कर दिया है। क्योंकि जब मुख्तसर हुक्मनामा जो साहब जारी हुआ था ना, सिर्फ 2 लाइनें थी, उसमें 2 लाइनों में उन्होंने लिखा था कि हम पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है वो बरकरार रखते हैं और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरख्वास्तें हैं वो मुस्तरद करते हैं। अब आज के रोज़ उन्होंने रीजनिंग दी है। सबसे पहले तो उन्होंने वो सारी बात की है जो इस वक्त चीफ जस्टिस काजी फाजीसा कहते हैं। अच्छा, गालबन मैं जब ये जजमेंट पढ़ रहा था तो मुझे एक लम्हे के लिए यूं लगा कि जैसे ये चीफ जस्टिस काजी फाजीसा का लिखा गया फ़ैसला है, या एटलीस्ट इन दोनों जजेस को चीफ जस्टिस काजी फाजीसा ने कहा कि ये सब कुछ लिखें। क्योंकि हम देख चुके हैं कि जो 12 जुलाई को फ़ैसला आता है, 15 जुलाई को उसके खिलाफ नज़र-ए-सानी अपील फाइल होती है। और मैं बार बार कह रहा हूँ कि चीफ जस्टिस काजी फाजीसा काश कामयाब हो जाते ये नज़र-ए-सानी अपील लगाने के लिए, क्योंकि जो उम्मीदें पाकिस्तान अक्टूबर 2023 में बड़े शद्दो-मद से नवाज शरीफ साहब की सूरत में लाए गए थे पाकिस्तान में, उन्होंने पहली मरतबा पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ का दरवाज़ा खटखटाया है। अपनी वो अपीलें जिनमें वो बरी हो गए थे, उसके बाद उन्होंने ये जो दरखास्त थी नज़र-ए-सानी की, ज़रूरत नहीं पड़ी इंसाफ का दरवाज़ा खटखटाने की, इंसाफ बल्कि मिलता रहा है दरवाजे पे। एग्जैक्टली, एयरपोर्ट पे मिल गया था। तो इस बार उन्हें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा और ये नवाज शरीफ साहब की दरखास्त थी और उसमें जो चीफ जस्टिस काजी फाजीसा साहब की फुर्तियाँ थी, तो उसमें मुझे लगा कि काश वो कामयाब हो जाते। तो 12 को फैसला आता है, 15 को नज़रसानी होती है, 17 को कमेटी का इजलास होता है और चीफ जस्टिस कहते हैं कि ये फ़ौरन लगा दी जाए। अब आज के रोज़ जो मुख्तसर तफसीली हुक्मनामा जारी किया गया इन 2 जजेस की जानिब से, ये अक़लियती फ़ैसला, मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये अक़लियती फ़ैसला है, बाउंडिंग नहीं है। अक़लियती फ़ैसले से मुराद ये है कि बाउंडिंग नहीं है कि कोई अदारा इसके ऊपर जो है अमल दरामद करे। लेकिन इसमें इस हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें लिखी गई हैं, वो क्या है? अच्छा, सबसे पहले तो इन जज साहिबान ने दिलचस्प बात ये लिखी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अक्सरियती फ़ैसला, तफसीली फ़ैसला अभी तक जारी नहीं किया गया। इन जजेस ने अपने इस इख्तलाफी नोट में ये लिखा कि अगर ये फ़ैसला मज़ीद ताख़ीर का शिकार होता है तो जो नज़र-ए-सानी का हक़ है वो ख़त्म होने का अंदेशा है। तो ये वही बात जो चीफ जस्टिस काजी फाजीसा कमेटी की उस मीटिंग में कर चुके हैं, मिनट्स ऑफ मीटिंग लगाई नहीं है वो, जब उसका बेंच ही नहीं बना तो नज़रसानी का मतलब कैसे ख़त्म हो जाएगा? अच्छा, ये एक रोज़मर्रा की प्रैक्टिस है, ये कोई पहली मरतबा नहीं हो रहा। रिव्यू होता ही तब है जब तफसीली फ़ैसला जारी हो जाता है और तफसीली फ़ैसला अब 1-2 रोज़ में जारी नहीं होता। जजेस ने उसके ऊपर फाइंडिंग देनी होती है, रीजनिंग लिखनी होती है। आज से 2 माह कबल एक फ़ैसला महफूज हुआ था नैब तरमीम के केस का। जी, वो कहाँ है? चीफ जस्टिस काजी फाजीसा ने लिखा, यार आप छोड़ दीजिए उसका तफसीली फ़ैसला, मुख्तसर फ़ैसला अभी तक नहीं सुनाया गया। तो इन जजेस ने मज़ीद लिखा, इन्होंने कहा कि ये जो 80 अरकान हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कंट्रोवर्सी है, बहरहाल वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हो गए। अब वो 80 लोग अगर इन्होंने नया बयान हल्फी जमा करवाया है तो इन पर डिफेक्शन क्लॉज लग सकती है। इन्होंने कहा है इन 2 जजेस ने कि अगर इन
80 ارکان نے اپنا موقف تبدیل کیا, نیا بیان حلفی جمع کروایا, تو ان 2 ججز کی صورت میں وہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. تو کیا ان 2 ججز کو یہ معلوم نہیں تھا کہ انہوں نے جو نیا بیان حلفی اگر جمع کروایا ہے تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز کا اکثریتی فیصلہ ہے, سپریم کورٹ کے حکم کے بعد جمع کروایا ہے؟ اس پر بھی میں آتا ہوں کہ وہ سپریم کورٹ کے 8 اکثریتی ججز کے حکم نامے کے اوپر کیا سمجھتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ کچھ پاکستان کی شاید جوڈیشل ہسٹری میں اس طرح کی ججمنٹ کچھ پہلی مرتبہ آ رہی ہیں میرے سامنے, ایٹ لیسٹ میں نے تو وہ جو میں نے ایکسپیرینس کیا آج کے روز. اب ان 2 ججز نے لکھا کہ اگر یہ لوگ نیا بیان حلفی جمع کرواتے ہیں, جو کہ وہ کروا چکے ہیں, تو براہ راست جیسے تھریٹ نہیں کیا جا رہا ہوتا کسی کو, کہا گیا کہ آپ آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) پہ پورا نہیں اتریں گے, لہٰذا آپ نااہل بھی ہو سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے جو آئین کے تیسرے درجے میں, تیسرے شیڈول میں ارکان اسمبلی کا حلف ہے, اس سے روح گردانی کر رہے ہیں. پھر انہوں نے ایک اور زبردست بات لکھی جو دلچسپ بات ہے میرے لیے. انہوں نے کہا کہ کوئی ادارہ پاکستان میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا یا کسی عدالت کا غیر آئینی فیصلہ ہے, اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کا پابند نہیں ہے. یہ بات کون کہہ رہا ہے؟ آپ اور میں نہیں کہہ رہے, مسلم نہیں, چھوڑ دیں 2 ججز کو, مسلم لیگ نون کی حکومت کہہ رہی ہے, پیپلز پارٹی کی حکومت کہہ رہی ہے, کہیں نہ کہیں ہمارے جو کنسرنڈ کوارٹرز ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں, الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہا ہے. تو اب اس ملک میں ہو کیا رہا ہے, آپ دیکھیے کہ حکومت وقت ایک ترمیم لاتی ہے الیکشن ایکٹ میں, اس فیصلے پر اثر ختم کرنے کے لیے, اس فیصلے کا فیصلے کے بعد لاتی ہے. بدنیتی تو ثابت ہوتی ہے, لیکن میں بات ایک اور کرنا چاہ رہا ہوں. آپ ان 4 امینڈمنٹس کو دیکھیے اور پھر ان 8 سماعتوں کو دیکھیے جو مخصوص نشستوں کی فل کورٹ کی ہوئی ہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو دلائل تھے نا, وہ بلال اظہر کیانی صاحب ہیں مسلم لیگ نون کے, انہوں نے ایک بل پرپوز کر دیا اور غالباً وہ سوموار کے روز ہاؤس سے پاس بھی ہو جائے گا. اب الیکشن کمیشن جو کہہ رہا ہے وہ حکومت کر رہی ہے, اور جو حکومت کہہ رہی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے یہ ججز اپنے فیصلے میں لکھ رہے ہیں. پھر اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ سنی اتحاد کونسل جو ہے اس نے الیکشن سے قبل مخصوص نشستوں کی جو فہرست ہے وہ جمع نہیں کروائی تھی. پھر اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں ہے, لہٰذا سنی اتحاد کونسل کی نشستیں نہیں بنتی. انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف اس معاملے میں فریق نہیں تھی, نہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے فریق بنی, نہ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے فریق بنی, نہ ہی سپریم کورٹ کے سامنے فریق بنی. لہٰذا سپریم کورٹ 8 اکثریتی ججز ان لوگوں کی 80 لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کا ڈکلیئر کر کے پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے تھرو ان کی مخصوص نشستیں قرار دے رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ آئین کی غلط انٹرپریٹیشن ہے, اس کے لیے ہمیں جو قانونی تقاضے ہیں, جو آئینی تقاضے ہیں وہ بھولنے پڑیں گے. کہا گیا کہ آئین کا آرٹیکل 51, آئین کا آرٹیکل 106, آئین کا آرٹیکل 175 اور آئین کا آرٹیکل 187 اس کے بیونڈ جانا پڑے گا. چلیں اس حد تک سمجھ آتی ہے, ایک روزمرہ کی پریکٹس ہے. آئین کے مطابق بھی یہی ہے کہ تمام ججز, اگر اس میں سے کوئی اقلیتی ججز ہیں ان کی رائے ڈیفرنٹ ہے, تو وہ جب اپنے فیصلے میں لکھتے ہیں نا, تو وہ بھی ایک فیصلہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, وہ فیصلہ لکھ رہے ہوتے ہیں اور اس فیصلے میں وہ اپنی ریزننگ دے رہے ہوتے ہیں. یہاں تک بھی سمجھ آتی ہے کہ اگر ان 2 ججز نے سمجھا, ان کی رائے ہے, معزز جج صاحبان ہے, کہ یہ نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی نہیں بنتی, ویل اینڈ گڈ, آپ نے ججمنٹ میں لکھ دیا, لیکن ساتھ آپ یہ کیوں لکھ رہے ہیں؟ یہ مزید اس سے حوالے سے میں زیادہ الفاظ نہیں کہتا, میرا اپنا ولاگ کروں گا تو اس میں بتا دوں گا. ان ججز نے کہا کہ یہ فیصلہ غیر آئینی ہے اور پاکستان کا کوئی ادارہ کسی غیر آئینی فیصلے کو ماننے کا پابند نہیں ہے. تو یہ سب سے بڑی اس چیز کی بات تھی. لیکن کٹ دا سٹوری شارٹ, امپورٹنٹ چیزیں میں نے بتا دی. آخر میں ایک اور چیز بتاتا چلوں. مخصوص نشستوں کا 12 جولائی کا سپریم کورٹ کے فل کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے کا تھا. بالکل ٹھیک ہے. 6 اگست ڈیڈ لائن بن رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, چھٹیاں نکال کے, جس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلے پر عمل درآمد کر کے کمپلائنس رپورٹ جمع کروانی ہے. اگر 6 اگست کو نہیں کروائی جاتی, اس کے بعد میں الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں دیکھ رہا, میں پھر دیکھ رہا ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف مس کنڈکٹ کی کارروائی. اس میں باقی چھوڑ دیجئے وفاقی حکومت کیا کر رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے, وہ دونوں اس معاملے میں فریق نہیں, الیکشن کمیشن دونوں نہیں ہیں. سپریم کورٹ یہ دونوں ایسے ہی اچھل کود رہے ہیں جیسے بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ. فیصلہ دیا گیا, احکامات دیے گئے الیکشن کمیشن کو, وہ ہر صورت پورے کرنے پڑیں گے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا ود ان, جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ ود ان ویک یا زیادہ سے زیادہ 8 سے 9 دنوں میں, 10 دنوں میں سپریم کورٹ کا اکثریتی فیصلہ بھی آنے جا رہا ہے. اور جب وہ اکثریتی فیصلہ آئے گا تو بڑے بڑوں کی تشفی ہو جائے گی. اور آخری 1 لائنر, حضور 12 جولائی کا جو اکثریتی فیصلہ ہے وہ ماننا پڑے گا. آج ایک شغل لگایا گیا, شغل لگا. وسیم, کیا جو 8 رکنی اکثریتی بینچ تھا, جو 8 ججز تھے,
डू यू सी कि जो उनका तफसीली फ़ैसला आएगा वो उस फैसले के बाद की जो होने वाली चीज़ें हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए, लाइक सिंपल सी बात है, वो लिख दें कि भाई आप अब सादा कानून साजी के ज़रिए ये नहीं कर सकते, ये सीटें पीटीआई की हैं, आईनी अमेंडमेंट आप कर सकते हैं, तरमीम कर सकते हैं तो करें। क्या नहीं, डिटेल जजमेंट में इस तरह बाकायदा तौर पर किसी इशू को स्पेसिफाई नहीं किया जाएगा। मैं एक वीडियो कर चुका हूँ जिसमें मैंने बताया है कि ये जो तरमीम हो रही है ना, ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर असर रखती नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला आने दें, उसमें आपको पता चलेगा सुप्रीम कोर्ट ने ना तो इलेक्शन एक्ट 2017 और 2022 की कोई तशरीह की है, ना सुप्रीम कोर्ट ने उस हद तक कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन की है। सुप्रीम कोर्ट ने एक काम किया है, वो माजी में गई है और उसने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की गलती थी सुप्रीम कोर्ट के 13 जुलाई के फैसले के तनाजुर में, और उस गलती को हमने दुरुस्त किया है, तो इनकी तशफ़ी हो जाएगी। लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊँ, डिटेल जजमेंट में कुछ नई बातें भी आएंगी। वो आप मुख्तसर फैसले का जो पैराग्राफ नंबर 10 और उसकी जो टर्म है म्यूटेटिस म्यूटेंडिस, में पहले दिन से एक बात बार बार दोहरा रहा हूँ और हमारे ज़राए भी ये बता रहे हैं कि डिटेल जजमेंट में बहुत नई चीज़ें आएंगी। और उसके बाद मुझे जहाँ तक लगता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तो एटलीस्ट छुपने की जगह नहीं मिलेगी। अगर वो फैसले पर अमल दरामद नहीं करते तो फिर तौहीन अदालत की कार्रवाई तो बहुत छोटी चीज़ है, मिसकंडक्ट है और फिर जेल में जाना पड़ेगा। बाकी बहुत सी चीज़। नाजरीन, आपको अपडेट रखेंगे जो भी पेशरफ्त इस हवाले से हो रही है। वसीम, आपका बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।